बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन व सामीन, आप देख रहे हैं मुफ्ती ऑनलाइन और मैं हूँ मुफ्ती सखावत मुनीर नईमी। जनाब, आज दूसरा रोज़ा, उसके हवाले से हम तज़किरा करेंगे। यकीनन आप में से कुछ अहबाब ने सहरी कर ली होगी, कुछ अहबाब कर रहे होंगे और कुछ जनाब अगले रोज़े के हवाले से तैयारी के अंदर होंगे। हुफ़ाज़ अपने कुरान पाक के हवाले से यकीनन तैयारी कर रहे होंगे। हर बंदा अपनी बसात के मुताबिक रमज़ानुल मुबारक के अंदर बरकतें समेट रहा होता है। कुछ लोग सदक़ात की तैयारी कर रहे होंगे, ज़कात की अदायगी की तैयारी कर रहे होंगे। अल्लाह ताला हमें तमाम तर इबादात पर कायम रहने की और इस्तिक़ामत की तौफ़ीक और हिम्मत अता फ़रमाए। यकीनन ये बहुत बाबरकत सातें हैं। ये वो माह मुबारक है कि जिसके अंदर नफ़ल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर, फ़र्ज़ का सवाब 70 गुना, हर अमल का बदला जनाब बढ़ जाता है। और कितने गुना बढ़ता है? जितनी अल्लाह ताला किसी को शान अता फ़रमाए, जितना किसी के अमल के अंदर हुस्न होता है, जितना निखार होता है। आज के वज़ाइफ़ की जानिब बढ़ते हैं जनाब। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा ये मरहला जो है वज़ाइफ़ के हवाले से भी होता है। तो आपने जनाब नमाज फ़ज्र के बाद 5वां कलिमा ये 70 मरतबा पढ़ना है। 5वां कलमा कैसे है? तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़िएगा, बड़े आसान अंदाज के साथ, ठहर ठहर कर। कुछ लोग वजीफ़ा तो करते हैं लेकिन उसके अंदर रमूज़ व औक़ाफ़ का ख़याल नहीं रखते, जिसकी बिना पर वजीफ़े की जो तासीर है वो उनको नहीं हासिल होती। पढ़ने के लिए आपने यूँ पढ़ना है जनाब, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन अज़नबतुहु आमदन औ ख़तअन सिर्रन औ अलानियतन व अतूबु इलैहि मिनज़्ज़ंबिल्लज़ी अअलमु व मिनज़्ज़ंबिल्लज़ी ला अअलमु इन्नका अंता अल्लामुल ग़ुयूबी व सत्तारुल उयूबी व गफ़्फ़ारुज़्ज़ुनूबी वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तर्जुमा समाअत करें जनाब इसका कि मैं अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ जो मेरा परवरदिगार है, हर गुनाह से जो मैंने किया, जानबूझकर या भूल कर, दर पर्दा या खुलम खुला। और मैं तौबा करता हूँ उसके हुजूर में इस गुनाह से जो मुझे मालूम है और उस गुनाह से जो मुझे मालूम नहीं है। बेशक तू गैबों का जानने वाला है और ऐबों का छुपाने वाला और गुनाहों का बख्शने वाला, और गुनाहों से बचने की ताकत और नेक काम करने की कुव्वत अल्लाह ही की तरफ से है जो आली शान और अज़मत वाला है। अब आप अंदाज़ा करें कि इस कलिमे के अंदर हमने अपने तमाम गुनाहों के हवाले से अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा कर ली। और जब कलिमा 5वां पढ़ें तो इसके तर्जुमे पर भी तवज्जो होनी चाहिए कि मैं बात क्या कर रहा हूँ। बाज़ लोग इसी तरह आम ज़ुबान में जिस तरह कहते हैं तोते की तरह रट्टा रटाया पढ़ लेना, उससे ठीक है, तासीर तो होगी उसकी, लेकिन असल जो रूह है कि हमें पता तो होना चाहिए कि हम अल्लाह ताला की बारगाह में कौन सी इल्तिजा कर रहे हैं। तो 5वां कलमा जनाब आपने 70 मरतबा पढ़ना है। इसके बाद नमाज ज़ोहर की अदायगी करें। दरमियानी औकात में गुनाहों से हत्तल इम्कान बचने की कोशिश करें। तौबा इस्तिग़फ़ार को लाजिम पकड़ें और याद रखें कि जो पहले अशरे का वजीफ़ा है कि अल्लाह ताला की रहमत का तलबगार होना, इस हवाले से दुआएं मांगते रहें, अल्लाह ताला की बारगाह में इल्तिजाएं करते रहें। नमाज ज़ोहर के बाद आपने सूरह फ़ातिहा पढ़नी है जनाब 40 मरतबा। मारूफ़ है बिल्कुल, इसके हवाले से तो हमने इससे पहले इसको बयान भी कर दिया था, पढ़ के भी आपको सुना दी थी। ना हो तो कम अज़ कम इमाम साहब तो रोज़ाना हमें कोई 3 मरतबा तो बुलंद आवाज़ से पढ़ के सुनाते हैं, तो उसको तवज्जो से सुनिए। तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी का ख़ास ख्याल रखिए। तर्जुमा समाअत कर लीजिए इसका जनाब के सब तारीफ़ें, तमाम खूबियाँ अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम मखलूक़ात का परवरदिगार है। बड़ा मेहरबान, निहायत रहम वाला, इंसाफ के दिन का मालिक है, बदले के दिन का मालिक है। बल्कि बेहतर ये तर्जुमा है कि बदले के दिन का मालिक है। उसकी वजह ये कि हम अल्लाह ताला के इंसाफ को तो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, इसलिए दीन का माना होता है बदला, तो बदले के दिन का मालिक है। ऐ परवरदिगार, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। इबादत फ़कत अल्लाह ताला की और मदद
حقیقی مدد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، مجازی مدد اگر ہم کسی سے مانگتے ہیں تو بھی جو مدد ہماری کرنے والا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے ہی کرنے والا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، مولا کریم ہمیں سیدھے رستے پر چلا، ان لوگوں کے رستے پر جن پر تو نے اپنا فضل و کرم کیا، جن پر تو نے اپنا انعام فرمایا، نہ ان کے رستے پر کہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا اور نہ ہی گمراہوں کا۔ آمین، یعنی اے مولا کریم تو ہماری اس التجا کو قبول فرما۔ بعد از نماز عصر جناب آپ نے پڑھنا ہے درود ابراہیمی اور 25 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ بھی معروف ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، 25 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور جب بھی یہ آپ کو فائدے کے طور پر ایک بات بتا دوں کہ جب بھی درود و سلام پڑھیں، کوئی بھی جملہ ایسا بولیں کہ جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نامی اسم گرامی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پکارا جائے تو اس سے پہلے لفظ سیدنا لگا لینا یہ مستحب ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام ذکر کیا ہم نے درود پاک کے اندر، وہاں پر بھی لفظ سیدنا کا اضافہ کر لینا مستحب ہے، اگر کوئی نہیں کرتا تو بھی جائز ہے، لیکن یاد رکھیں یہ وہ درود شریف ہے کہ جو خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی پڑھا، اور کوئی بھی بندہ جب اپنا نام لیتا ہے تو اپنے القاب ذکر نہیں کرتا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نامی اسم گرامی پکارے تو جناب شروع میں سیدنا کا اضافہ کر لیں، یہ بہتر ہے۔ اس کے بعد نماز مغرب آپ نے ادا کرنی ہے جناب، اور اس کے بعد یا وہاب، اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک صفاتی نام یا وہاب 133 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ بعد از نماز عشاء صلاۃ التسبیح پڑھنی ہے جناب، 4 رکعات نفل ادا کرنے ہیں آپ نے، اور تسبیح جو ہے وہ یہ ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ طریقہ یہ ہے جناب اس کا کہ 4 رکعت صلاۃ التسبیح کی نیت کیجئے، اور اس کے بعد اس طرح پڑھیں، ثنا آپ نے پڑھنی ہے اور تسبیحات پڑھیں، ایسے ہی سبحانک اللہم و بحمدک، یعنی ثنا پڑھنے کے بعد تسبیحات پڑھیں، یہ جو ابھی تسبیحات ذکر کی 15 مرتبہ، اس کے بعد آپ سورہ فاتحہ پڑھیں اور سورت کے بعد 10 مرتبہ پڑھیں، پھر رکوع کی تسبیحات کے بعد 10 مرتبہ، رکوع سے اٹھ کر تسبیح و تحمید کے بعد قومہ میں پھر 10 مرتبہ، اور اسی طرح پہلے سجدے کی تسبیحات کے بعد پھر 10 مرتبہ، اور جناب جلسہ یعنی دونوں سجدوں کے درمیان 10 مرتبہ، دوسرے سجدے کی تسبیحات کے بعد 10 مرتبہ، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ سے پہلے 15 مرتبہ، قرات یعنی سورت کے بعد 10 مرتبہ، رکوع میں یعنی تسبیحات کے بعد 10 مرتبہ، رکوع کی تسبیحات کے بعد یعنی قومہ میں جب آپ نے جانا ہے رکوع کے بعد کھڑے ہو کر 10 مرتبہ، دونوں سجدوں میں 10 مرتبہ، سجدوں کے درمیانی جلسہ کے اندر 10 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اسی طرح تیسری اور چوتھی رکعت پڑھیں، ہر رکعت میں 75 مرتبہ۔ یہ آپ علامت کے طور پر یاد رکھ لیں کہ صلاۃ التسبیح پڑھتے ہوئے ہر رکعت کے اندر جو تسبیحات ہیں یہ 75 مرتبہ پڑھی جاتی ہیں، اور تمام رکعتوں میں 300 مرتبہ پڑھیں۔ اگر کسی جگہ تسبیح پڑھنا بھول جائیں تو اس سے اگلے رکن میں گنتی کو پورا کر لیں، جو تعداد ہے نا 75 مرتبہ ایک رکعت کے اندر، اس کو آپ نے پورا کرنا ہے۔ بعض لوگ صلاۃ التسبیح پڑھتے ہوئے جناب انگلیوں کے اوپر شمار کرنا شروع کر دیتے ہیں، ایسا نہ کریں، چونکہ نماز تو مشغولی کا نام ہے۔ ہاں یوں کر لیں کہ جب آپ نے مثال کے طور پہ ہاتھ باندھے ہوئے ہیں تو 3 مرتبہ پڑھ لیا تو ایک انگلی کو تھوڑا سا دبا لیں، اسی طرح پھر 3 مرتبہ پڑھ لیا تو دوسری انگلی کو تھوڑا تھوڑا اس طرح علامت کے طور پر نشانی رکھ لیں۔ اگر بالفرض کہیں تعداد زیادہ ہو جائے تو آپ یہ اصول یاد رکھیں جناب کہ جب تعداد زیادہ ہو تو نیت یہ کر لیں کہ جن اعداد کو پورا کرنے کا حکم ہے پڑھا تو میں نے اتنی مرتبہ ہے، باقی صرف تکمیل کے لیے پڑھا ہے۔ تو جناب ان وظائف کو
جاری رکھیں، کوشش کریں کہ ہر رات کے اندر صلاۃ التسبیح اس کا اہتمام کریں۔ نفلی عبادت کے اندر اصول یہ ہے کہ اس کو تنہا پڑھا جاتا ہے، تشہیر نہیں کی جاتی، تاہم کسی کو سکھانے کے لیے، آداب سکھانے کے لیے، علوم اسلامیہ کی تشہیر کے لیے، کسی بہانے کے ساتھ لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے اگر ایسا معاملہ کر لیا تو امید کرتے ہیں گناہ گار نہیں ہوں گے انشاءاللہ العزیز۔ جناب اگلے روزہ کے فضائل، اس کے مناقب اور اس کے وظائف کے حوالے سے اگلے پروگرام کے اندر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔